नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि मिफ्ता इस्माइल कैसे अचानक इसहाक डार के खिलाफ गवाह बन गए। इनकी गवाही के बाद इसहाक डार पर क्या क़यामत टूट पड़ी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को एक हंगामी फैसला क्यों करना पड़ा। इस फैसले का 4 जनरल से क्या ताल्लुक है। एक सहाफ़ी को आधी रात अगवा क्यों किया गया। जनरल बाजवा के मुतल्लिक एक और हैरानकुन वीडियो कैसे वायरल हुई। इस वीडियो में नज़र आने वाले 3 किरदार कौन हैं। ये तीनों किरदार और जनरल बाजवा एक मकाम पर इकट्ठे क्यों हुए। इमरान खान साहब ने अब इस्टेब्लिशमेंट को यानी पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को क्या नया और बड़ा सरप्राइज़ दिया है और इस सरप्राइज़ पर GHQ का क्या रद्द अमल और रिएक्शन सामने आया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको एक सहाफ़ी को अगवा करने के मुतल्लिक एक बड़ी खबर से आगाह करते हैं। इस सहाफ़ी के अगवा का ताल्लुक बराह रास्त जनरल बाजवा से है। इस सहाफ़ी को आधी रात एक बड़े घिनौने ऑपरेशन में अगवा किया गया और आप कह सकते हैं कि इस सहाफ़ी को इसके घर से अगवा किया गया। अब इसी अगवा से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आ गई है और इस अगवा का ताल्लुक असल में जनरल बाजवा से जुड़ी हुई एक खबर से है। अब ये एक ऐसी खबर है जिसमें यह बताया गया था कि एक आलीशान प्रोजेक्ट है। ये प्रोजेक्ट इस्लामाबाद में है। इस प्रोजेक्ट का नाम सुख चैन है और इस खबर में यह बताया गया था कि जनरल बाजवा का एक अपार्टमेंट इस आलीशान प्रोजेक्ट में मौजूद है। उसके बाद इसी खबर में जनरल बाजवा, उनके समधी और उनकी फैमिली के मुतल्लिक ये बताया गया था कि इनके DHA में बेशकीमत प्लॉट्स हैं। इन प्लॉट्स की निशानदेही की गई थी। इन प्लॉट्स के नंबर भी बताए गए थे और इस खबर में फिर जनरल बाजवा और उनके अहले खाना के जो अंदरूने मुल्क और बैरूने मुल्क असासे हैं यानी कुल असासे, इनकी मालियत भी बताई गई थी। अब इसी खबर के मुताबिक जनरल बाजवा और उनकी फैमिली के पास 12.7 बिलियन के असासे थे यानी 12 अरब 70 करोड़ रुपए के असासे थे। अब इस खबर पर जनरल बाजवा ने यह कहा था कि उनके ये जो असासे हैं ये कानून के मुताबिक बनाए गए हैं, लेकिन अगर ये असासे कानून के मुताबिक बनाए गए तो होना तो ये चाहिए था कि जनरल बाजवा एक थर्ड पार्टी ऑडिट करवाते अपने इन असासों का, ताकि उन पर जो इल्ज़ामात लगे वो इल्ज़ामात गलत साबित होते या फिर वो ये खबर देने वाले जो सहाफ़ी हैं अहमद नूरानी, उन पर अमेरिका में कोई मुकदमा दायर कर देते। अब अमेरिका में तो कोई उन्होंने मुकदमा दायर नहीं किया, ना ही किसी थर्ड पार्टी से ऑडिट करवाया, ना वो अपने असासों की शफाफियत के मुतल्लिक अब तक कोई शवाहिद या दस्तावेज़ात सामने लेके आए। लेकिन उल्टा हुआ ये कि उन्होंने जिस तरह से उनके ये आप ये कह सकते हैं कि असासों के मुतल्लिक कुछ मालूमात सामने आई थी, तो अब हुआ ये है कि पाकिस्तान में बोल न्यूज़ के एक सहाफ़ी शाहिद असलम को FIA ने अगवा कर लिया और शाहिद असलम पर इल्ज़ाम ये लगाया गया कि उन्होंने जनरल बाजवा के असासों की जो तफसीलात हैं ये अहमद नूरानी को दी। यानी जनरल बाजवा के असासों की वजाहत नहीं की गई, उल्टा उस सहाफ़ी को उठा लिया गया जिस पर सिर्फ ये शुबा था कि कहीं इसने ये तमाम मालूमात अहमद नूरानी को ना दी हों। अब इसी सहाफ़ी की एक वीडियो भी वायरल है और ये सहाफ़ी ये कह रहे हैं कि मुझसे मेरे लैपटॉप का और मेरे मोबाइल का पासवर्ड मांगा जा रहा है। अगर ये मुझे उल्टा भी लटका दें, अगर ये मेरी हड्डियां भी तोड़ दें तो तब भी मैं इन्हें अपना पासवर्ड नहीं दूंगा, क्योंकि ये मेरे सोर्स तक पहुंचना चाहते हैं। अब कोई भी सहाफ़ी हो वो कभी भी अपना सोर्स जो है वो जाहिर नहीं करता और पूरी दुनिया में ये सहाफ़त का असूल है कि किसी सहाफ़ी को उसका सोर्स रिवील करने पर, उसका सोर्स जाहिर करने पर मजबूर नहीं किया जाता। लेकिन ये पाकिस्तान है, मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की हुकूमत, जहां एक सहाफ़ी को आधी रात को अगवा किया गया और अब उसे ये कहा जा रहा है कि तुम अपना सोर्स बताओ
اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے زبردستی اس کے لیپ ٹاپ کا پاسورڈ مانگا جا رہا ہے۔ لیکن اب یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ ویڈیو اس وقت آئی جب پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ کے نام کے متعلق ایک بڑی اور اہم خبر آ گئی۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، کیونکہ اب نگران وزیر اعلیٰ کا نام پہلی مرتبہ سامنے آیا ہے۔ اس خبر کے جو دو اہم ترین نکات ہیں یہ مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ نگران وزیر اعظم کے لیے، نگران وزیر اعلیٰ کے لیے آئین کا آرٹیکل 224 جو ہے یہ بڑا واضح ہے، اور آرٹیکل 224 یہ کہتا ہے کہ جب قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی اپنی آئینی مدت پوری ہونے کے بعد تحلیل ہوں تو پھر الیکشن کمیشن کو ہر صورت میں 60 دن کے اندر نئے الیکشن کرانا پڑتے ہیں۔ یعنی اگر کوئی قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی اپنی 5 سال کی مدت پوری کرنے کے بعد توڑی جائے، اس کے بعد تحلیل ہو، تو پھر ہر صورت میں الیکشن کمیشن کو 2 ماہ کے اندر الیکشن کروانا ہوتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی اسمبلی اپنے وقت سے پہلے توڑ دی جائے، جس طرح سے پنجاب اسمبلی کو 3.5 سال کے بعد وقت سے پہلے تحلیل کر دیا گیا اور پنجاب اسمبلی نے اپنی 5 سال کی مدت پوری نہیں کی، تو اس پوری صورتحال میں الیکشن کمیشن کو ہر صورت میں صوبائی اسمبلی کا جو الیکشن ہے یہ 90 دن کے اندر کروانا ہوتا ہے۔ اب اسی پوری صورتحال میں ایک بہت بڑی خبر نگران وزیر اعلیٰ کے نام کے حوالے سے سامنے آئی ہے۔ اسی وجہ سے یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ گورنر پنجاب انہوں نے چودھری پرویز الہی اور اپوزیشن لیڈر سے نگران وزیر اعلیٰ کے لیے 2 نام مانگے تھے۔ اب یہاں اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف چودھری پرویز الہی نے 2 نام دینے تھے، دوسری جانب حمزہ شہباز جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں، کیونکہ نون لیگ میں ایسی موروثیت ہے کہ پہلے حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا، شہباز شریف پرائم منسٹر بن گئے۔ جب حمزہ شہباز وزارت اعلیٰ سے برطرف ہوئے سپریم کورٹ کے فیصلے کے نتیجے میں، تو انہیں دوبارہ سے نوازنے کے لیے اپوزیشن لیڈر بنا دیا گیا۔ اب 2 نام حمزہ شہباز نے دینے تھے، 2 نام چودھری پرویز الہی نے دینے تھے، اور پھر یہ فیصلہ ہونا تھا کہ نگران وزیر اعلیٰ کون ہوگا، اور اس کی تقرری کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی آپ کو مختصراً بتاتے ہیں، کیونکہ اب نگران وزیر اعلیٰ کا نام سامنے آیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ جو 2 نام پرویز الہی اور حمزہ شہباز کی جانب سے سامنے آنے تھے، اس کے بعد 3 دن کے اندر ان میں سے ایک نام پر اتفاق رائے پیدا کرنا ضروری تھا، یعنی ایک نام جس پر حمزہ شہباز اور پرویز الہی اتفاق رائے کر لیں۔ لیکن اگر ان دونوں کے درمیان اتفاق رائے کسی ایک نام پر نہیں ہوتا تو پھر یہ پورا معاملہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس جائے گا، اور اس کمیٹی میں جو دونوں فریق ہیں ان کی ایکول آپ سمجھ لیں کہ نمائندگی ہوگی، دونوں کی مساوی نمائندگی ہوگی۔ اب یہ جو کمیٹی ہے اس کے پاس بھی کل ملا کر 3 دن ہوں گے، 3 دن کی مہلت ہوگی اس کمیٹی کے پاس، اور اس کمیٹی کو 3 دن کے اندر کسی ایک نام پر اتفاق رائے پیدا کرنا ہوگا کہ نگران وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ اور اگر یہ اتفاق رائے نہ ہو سکا، مثال کے طور پر پرویز الہی کی جانب سے جو نام سامنے لائے گئے، حمزہ شہباز کی جانب سے جو نام سامنے لائے گئے، اگر اس پر اتفاق رائے نہ ہو سکا تو پھر یہ معاملہ ظاہر ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کے پاس چلا جائے گا، اور چیف الیکشن کمشنر کے پاس بھی کل ملا کر صرف 2 دن ہوں گے، جس میں چیف الیکشن کمشنر کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ نگران وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ اب اسی پوری صورتحال میں نگران وزیر اعلیٰ کے لیے جو نام سامنے آئے ہیں، 5 انتہائی اہم نام، یہ 5 نام آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ آج کی یہ ایک بڑی خبر ہے۔ تو ہم نے میٹنگ رکھی ہے کل گھر پہ، ہمارے تمام ایم پی ایز ایم این ایز آ رہے ہیں، اس میں سارے پارٹی کے عہدیدار بھی آ رہے ہیں، کامل علی آغا صاحب جو سینیٹر ہیں اس میں ہم مشورہ کریں گے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ پارٹی میں ہو جائیں تو وہ پارٹی کے لیے بھی اچھا ہے اور آپ کے لیے بھی اچھا ہے، اور مونے صاحب کا بھی یہی خیال ہے۔ یہ 3 نام میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں۔ نمبر 1 پہ سخیرہ صاحب، احمد نواز سخیرہ صاحب۔ نمبر 2 پہ نصیر احمد خان صاحب۔
नंबर 3 नासिर सईद खोसा साहब, ये तीनों का फैसला हुआ है। यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से जुड़ी भी एक अहम और बड़ी खबर आई है। इसी खबर से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आ गई है। अब ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब एक बड़े मिस्टीरियस किस्म के करैक्टर को लॉन्च किया गया, एक बड़े पुरस्कार किरदार को लॉन्च किया गया, और ये एक ऐसा किरदार है जो कि आजकल आप कह सकते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के एजेंट के तौर पर काम कर रहा है। अब ये जो मिस्टीरियस करैक्टर है, ये अपने प्राइवेट जहाज़ में, अपने एक निजी जेट में, अपने 2 मातहतों के साथ लाहौर पहुंच गया। इसका एक बड़ा भयानक किस्म का मिशन था, लेकिन फिर इसका जो मिशन, जिसे अपनी जानिब से मुकम्मल तौर पर सीक्रेट रखने की कोशिश की गई थी, मुकम्मल तौर पर खुफिया रखने की कोशिश की गई थी, ये इसका पूरा मिशन और इसकी जो डिटेल्स थी ये लीक हो गई। अब ये एक ऐसा किरदार है जिसके साथ नोटों की बोरियां भी थी, और इसी किरदार के मुतल्लिक अब 2 बड़े इंकशाफात इमरान खान साहब ने किए। लेकिन जैसे इमरान खान साहब ने ये इंकशाफात किए, मीडिया ने इमरान खान साहब के अल्फाज पर बीप लगा दी, और मीडिया ने इमरान खान साहब के ये जो 30 सेकंड का जुमला था, इसमें कहे गए 2 जुमले नशर नहीं किए। लेकिन हम आपको बताते हैं कि इमरान खान साहब के इस 30 सेकंड में जो उन्होंने 2 जुमले कहे, इन जुमलों में उन्होंने क्या इंकशाफात किए। तो मामला ये है कि इमरान खान साहब ने पहला इंकशाफ ये किया कि आसिफ अली जरदारी सिंध के चंद वुज़रा के साथ नोटों की थैलियां लेकर आए थे। इसके मुतल्लिक हमारे पास एक इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन आ गई थी। उस वक्त हमारे कई अरकान घबरा चुके थे। इमरान खान साहब ने कहा कि जो ताकतें गुमनाम नंबरों से फ़ोन करती हैं, वो हमारे अरकान असेंबली को धमकियां दे रहे थे, और ये गुमनाम लोग ये पेशकश भी कर रहे थे कि आप लोग नून लीग को ज्वाइन कर लें, क्योंकि हमने इमरान खान साहब पर रेड लाइन लगा दी है। लेकिन यहाँ पर रात 10 बजे होने वाले एक खौफनाक वाक़े के मुतल्लिक भी एक बड़ा और तबाहकुन किस्म का इंकशाफ किया गया है। ये भी आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। अब इस इंकशाफ के पहले हिस्से में इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने कभी नहीं देखा कि जिस तरह हमारे अरकान सूबाई असेंबली पर दबाव डाला गया, इस तरह कभी किसी रुकने असेंबली को दबाया गया हो। लेकिन उसके बावजूद मुझे अंदाज़ा था कि ये लोग पीटीआई से दगा नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे तमाम अरकान को पता था कि इस वक्त जो पार्टी छोड़ेगा, अवाम उसकी सियासत का जनाजा निकाल देंगे। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब ने रात 10 बजे होने वाले वाक़े के मुतल्लिक आखिरी और हसास नोयत का इंकशाफ कर दिया। और इस इंकशाफ में इमरान खान साहब ने ये अल्फाज बोले कि हमने, यानी मैंने और परवेज़ इलाही ने एतमाद का वोट लेते वक्त एस्टैब्लिशमेंट को पता ही नहीं चलने दिया कि हमारा असल प्लान क्या था। चौधरी परवेज़ इलाही ने भी एस्टैब्लिशमेंट को ये बताया था कि हम 2-3 रोज़ के बाद एतमाद का वोट लेंगे। यानी जब एस्टैब्लिशमेंट ने चौधरी परवेज़ इलाही से पूछा कि एतमाद का वोट आप कब लेंगे, तो परवेज़ इलाही ने उन्हें 2-3 दिन बाद की तारीख दी। उसके बाद खान साहब कहते हैं कि हमें खदशा ये था कि हमारे जो रुकन हैं हाफिज़ अम्मार, ये असेंबली नहीं पहुंच पाएंगे। हमने उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुलिस के काफ़िले और पुलिस की गाड़ियां भेजी, और फिर रात 10 बजे हमें यह अंदाज़ा हुआ कि अब हम इस पोजीशन में हैं कि हम एतमाद का वोट ले लेंगे। लेकिन यहाँ पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक भी एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और एक ताज़ा तरीन खबर है। अब ये खबर उस वक्त आई जब GHQ के हलकों ने इमरान खान साहब को एक हंगामी नोयत का पैगाम पहुंचाया, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान साहब ने एक ऐसा कदम उठा दिया जिससे रोकने के लिए GHQ ने इमरान खान साहब को यह हंगामी पैगाम पहुंचाया था। इमरान खान साहब ने यह पैगाम सुना। जो ताकतवर हलकों की जानिब से इमरान खान साहब के सामने ऑप्शन रखे गए थे, इमरान खान साहब ने उन ऑप्शंस को रिव्यू किया, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान साहब ने उन तमाम ऑप्शंस को रद्द करते हुए अब एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया और एक नया सरप्राइज़ दे दिया है। और वो सरप्राइज़ ये है कि वज़ीर-ए-आला KP आइन के आर्टिकल 112 के तहत अब KP असेंबली तोड़ने की जो समरी है, ये मंगल को गवर्नर को भिजवाएंगे, और 48 घंटों के अंदर अगर गवर्नर ने
کے پی اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری پر دستخط نہ کیے تو یہ اسمبلی بھی خود بخود تحلیل ہو جائے گی۔ لیکن یہاں پر مفتاح اسماعیل کی اسحاق ڈار کے خلاف گواہی کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک حیران کن ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر وائرل ہے اور اس ایک ویڈیو سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر ایک طرف تو اسحاق ڈار کے خلاف ٹرینڈ چل رہا ہے اور دوسری جانب اسحاق ڈار کی برطرفی کے متعلق بھی اب ایک الگ سے بڑی خبر آئی ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب پاکستان کے زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں وہ 4 ارب ڈالر کی کم ترین سطح پر آ گئے۔ بیرون ملک سے جو ترسیلات زر آتی تھیں وہ 27% تک کم ہو گئیں، گیس 74% تک مہنگی کر دی گئی اور ایلسیز نہ کھلنے کی وجہ سے ملک میں جو بڑے کرٹیکل نوعیت کے میڈیکل آپریشنز ہیں وہ بھی روکنے پڑے اور ان آپریشنز کے نہ ہونے کی وجہ سے مریضوں کی جان جا رہی ہے۔ دوسری جانب عالمی بینک نے اب یہ رپورٹ جاری کر دی کہ پاکستان کا جو اکنامک گروتھ ریٹ ہے اب یہ صرف 2% رہے گا۔ یعنی عمران خان صاحب نے جب حکومت چھوڑی تھی تو اس وقت پاکستان کا گروتھ ریٹ تقریباً 6% تھا، 5.97% پر تھا اور یہ امپورٹڈ حکومت اپنی نااہلی کی وجہ سے اس گروتھ ریٹ کو اتنا کم کر کے 2% پر لے آئی ہے۔ اب اس پوری صورتحال میں مفتاح اسماعیل کی اسحاق ڈار کے خلاف ایک بڑی گواہی سامنے آئی ہے اور مفتاح اسماعیل کی ایک ویڈیو بھی اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ اب مفتاح اسماعیل جو ہیں یہ طاقتور حلقوں کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، انہیں جی ایچ کیو کی بہت قریبی شخصیت سمجھا جاتا ہے، ان کے جناب باجوہ کے ساتھ بھی بہت قریبی تعلقات تھے اور یہ اکثر فوج کے زیر انتظام اسلام آباد میں چلنے والی جو یونیورسٹی ہے NDU یہاں لیکچر وغیرہ بھی دیتے رہتے ہیں اور جی ایچ کیو میں بھی اس سے پہلے پائے جاتے تھے۔ اب مفتاح اسماعیل کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے اور اس ویڈیو میں مفتاح اسماعیل نے یہ الفاظ بولے اور یہ اعتراف کیا اور یہ الفاظ بولے کہ ہماری گورننس بدترین گورننس ہے۔ IMF سے جب میں نے قسط لے لی تو 15 دن کے اندر مجھے ذلیل کر کے فارغ کر دیا گیا۔ معیشت اس وقت مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے لیکن اس کے باوجود پنجاب میں جوڑ توڑ ہو رہا ہے اور انہوں نے یہ کہا کہ جس طریقے سے ڈالر کو مصنوعی طریقے سے اس کی قدر روکی گئی اس سے ملک کی معیشت کو ناقابل تلافی نقصان ہو رہا ہے۔ یعنی انہوں نے براہ راست اسحاق ڈار کو معیشت برباد کرنے کا مجرم قرار دے دیا، لیکن یہاں پر دوسری جانب عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملے کے حوالے سے اور اس کی تحقیقات کے حوالے سے بھی ایک اہم اور بڑی خبر آئی ہے اور اب نون لیگ کے جو ضلعی سیکرٹری اطلاعات ہیں مدثر نذیر، اس کو بھی عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملے کا جو کیس ہے اس میں دیگر 3 ملزمان کے ساتھ باقاعدہ نامزد کر دیا گیا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔